अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्रोग्राम दीन दुनिया और हम के साथ मुशर्रफ हुसैनी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन किराम, गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी थोड़ा सा इशारा किया था और ज़मीन की हरकत के बारे में गुफ्तगू हुई थी। ये प्रोग्राम भी हमारा इसके बारे में कि जो इमाम के ज़हूर के बारे में, इमाम महदी अजल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के ज़हूर की निशानियों में से एक निशानी ये बताई जाती है कि सूरज मगरिब से तुलू होगा। तो अहादीस व रवायात में इस बात का था, लोग सोचते थे कैसे हो सकता है कि सूरज जो है वो मशरिक के बजाय मगरिब से तुलू हो। अगर मशरिक से तुलू होता है और मगरिब में गुरूब होता है तो जो उसकी डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट है, जो रोटेशन है, जो उसकी गर्दिश का अंदाज है, मसलन एंटी क्लॉकवाइज है, तो ये अगर रुक गया तो रुकने से तो ये दुनिया सारी जमीन वगैरह तबाह हो जाएगी। और अगर च जाए कि वो रुके और फिर ऑपोजिट डायरेक्शन में फिर शुरू हो जाए, यानी एक स्पीड में इस वक्त जमीन जो है अपने महवर के गिर्द, अपने जो सेंटर उसका पॉइंट है उसके गिर्द जो उसकी रोटेशन की स्पीड है, इसका जो सरकमफ्रेंस है चारों तरफ का, वो तकरीबन 26,000 मील है। और 26,000 मील का ये फासला जमीन 24 घंटे में तय करके अपने मुकाम पे वापस आ जाती है। फिर 26,000 का फासला तय करती है, फिर घूम के अपनी जगह पे आती है। और अगर इसकी रफ्तार का अंदाजा लगाया जाए तो इसकी रफ्तार बनती है तकरीबन 1,000 मील से ज्यादा, 1,000 मील फी घंटा से ज्यादा रफ्तार है। 1,000 माइल्स पर आवर की स्पीड से ज्यादा के साथ जमीन अपने एक्सिस के गिर्द घूमती है। हमारे ये जहाज वगैरह जो यहां से प्रवास करते हैं एयरपोर्ट से, अब देखिए कि इनकी रफ्तार तकरीबन 150-200 मील और कुछ इसके लगभग होती है जब ये टेक ऑफ कर रहे होते हैं। और क्या कहते हैं, सीट बेल्ट बांध लें और अपनी मेजें सीधी कर लें, कुर्सी को सीधा कर लें, और बिल्कुल कोई खाना पीने की चीज कोई नहीं होनी चाहिए कि जो, यानी इस 150, 200, 250 मील की रफ्तार में उन चीजों के गिरने के इम्कान पैदा हो जाते हैं। और चाहे कि हम देखते हैं कि जो जिस वक्त ये जमीन खुद अपने महवर के गिर्द इतनी तेज रफ्तारी से घूम रही है, उस तेज रफ्तारी के बावजूद हम देखते हैं कि कोई इस किस्म का इर्तियाश पैदा नहीं होता, कोई इस किस्म का मसला पैदा नहीं होता, और जमीन बड़े सुकून के साथ घूम रही है। इस घूमने की इस रफ्तार जो 1,000 मील फी घंटे की रफ्तार से घूम रही है, इसके बावजूद भी हम ये देखते हैं कि अगर पानी भर के गिलास का रख दिया जाए तो उसमें किसी किस्म की मूवमेंट नहीं होती। नाज़रीन, मैं जरा माजरत चाहता हूं, ये वन मैन शो है सारा, और मैं जरा देख रहा हूं कि ये फेसबुक के ऊपर ये आ भी रहा है या नहीं आ रहा, तो इसको मुझे चेक करना पड़ेगा। 1 मिनट के लिए मैं इसको देख के मुतमईन हो जाऊं कि आप लोग मेरी बातें सुन रहे हैं, क्योंकि पिछले दिनों मैंने एक प्रोग्राम किया था और उस प्रोग्राम में क्या हुआ कि पूरे प्रोग्राम के बाद मुझे पता चला कि मेरी आवाज ही नहीं जा रही थी। जी दुरुस्त है, मेरे ख्याल में कि ये आ रहा है प्रोग्राम। तो नाज़रीन किराम, 1,000 मील फी घंटे की रफ्तार से जमीन अपने महवर के गिर्द घूम रही है। और ये देखें कि ये स्पीड जो 1,000 मील पर 1,000 माइल्स पर आवर की स्पीड से घूम रही है, ये रुक के ऑपोजिट डायरेक्शन में चलना शुरू हो जाए तो जाहिर बात है, ये तो मतलब है कि घूमने की वजह से तो ये बरकरार है सारा सिलसिला। अगर वापस ये हो जाए तो ये सारी चीजें मतलब है हर चीज तहस नहस हो जाएगी, और इतनी रफ्तार से फिर इसी रफ्तार से फिर ऑपोजिट डायरेक्शन में घूमेगी, तो ये मुमकिन नहीं है। ये लोग कहते थे, अहादीस रवायात के हवाले से हम इसको मानते हैं, सर तस्लीम खम करते हैं, लेकिन फिर भी, लेकिन मैंने गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी इशारा किया था, नाज़रीन और सामीन ने कहा कि जरा तफसील से और मजीद इसके ऊपर जोर दिया जाए और बताया जाए कि ये क्या इम्कानात मौजूद हैं। नाज़रीन किराम, अभी तक हमारा ये तस्वुर है कि जमीन का एक नॉर्थ पोल है, एक साउथ पोल है। नॉर्थ पोल यानी कुतुब शुमाली, और साउथ पोल जो कुतुब जुनूबी है। जमीन अगर एक दायरे की तरह है तो कुतुब शुमाली नॉर्थ पोल ऊपर की तरफ है और साउथ पोल नीचे की तरफ है। और हम यही समझते हैं, जिनसे भी पूछे, पढ़े लिखे लोग जो कॉलेज यूनिवर्सिटीज में जाते हैं, उनको भी यही मालूम है कि जमीन का एक नॉर्थ पोल है और एक साउथ पोल है। यहां मैं ये बता देना चाहता हूं नाजरीन, ऐसा नहीं है। जमीन के 2 नॉर्थ पोल हैं और 2 साउथ पोल हैं। एक ये नॉर्थ है जिसको हम जोग्राफियाई नॉर्थ पोल कहते हैं, जोग्राफी के एतबार से जो ऊपर की तरफ है, और साउथ पोल उसका नीचे की तरफ है। एक जमीन का और नॉर्थ पोल और साउथ पोल है। वो नॉर्थ पोल और साउथ पोल इस नॉर्थ पोल और साउथ पोल से हटके हैं, उसको हम कहते हैं मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ।
अब ये दो नॉर्थ और साउथ क्या ये एक ही लाइन में है? नहीं नाजरीन, ऐसा भी नहीं। बड़ी अजीब दरियाफ्तें जो साइंस ने की हैं, और ये 1830 में 1830 में ये चीज दरियाफ्त हुई कि जमीन का नॉर्थ पोल और साउथ पोल के साथ एक और नॉर्थ और साउथ है जो मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ है। जब हम मैग्नेट को लटकाते हैं या कंपस को देखते हैं तो कंपस जिस नॉर्थ की तरफ पॉइंट करता है वो ज्योग्राफियाई या ज्योग्राफिकल नॉर्थ नहीं है, वो मैग्नेटिक नॉर्थ है जिसकी तरफ हमारा कंपस पॉइंट कर रहा होता है। और जितने हम ये रास्ते वगैरह मुय्यन कर रहे हैं ये इस मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ के साथ हम इसको मुय्यन करते हैं। अब क्या है कि ये जो मैग्नेटिक नॉर्थ है ये ज्योग्राफिकल नॉर्थ से फासला करता चला जा रहा है, और तकरीबन जब शुरू में इसके दरियाफ्त किया गया 1830 में 1830 में, उसके बाद से तकरीबन इसके ये 4-5 साल के बाद एरर को ठीक करते थे, क्योंकि अब तकरीबन 5 मील के करीब ये नॉर्थ से अलग हो जाता था, ये अपनी जगह से हरकत कर लेता था। ये जो अंदर जो मैग्नेटिक नॉर्थ है ये कहां से ये मैग्नेट पैदा हुआ और ये क्या फासला कर रहा है, मैं नाज़रीन किराम की दिलचस्पी के लिए ये बता देना चाहता हूं कि जमीन के अंदर जो कोर है वो एक पिघला हुआ लोहा, नीचे जो अंदर कोर है जो अंदर के बिल्कुल दायरा है वो पिघला हुआ लोहा है, आयरन है, और वो मैग्नेटिक फील्ड उसके सारे उसके साथ मरबूत है। ये मकनातीसियत उस लोहे की है, वो जो लोहे का कोर पूरा एक गेंद अंदर मौजूद है उससे ये सारा मैग्नेटिज्म पैदा हुआ है, उसमें ये मकनातीसियत पैदा हुई है, और उसके जरिए ये नॉर्थ और साउथ पोल और हमारे मैग्नेट भी उस मैग्नेट के साथ अपना डायरेक्शन मुय्यन करते हैं। खुदा के अल्लाह के राजों को जब हम देखते हैं वो कहते हैं किस किस नेमत को झुटलाओगे, जरा देखिए इस जमीन को पर इंसान को बसाने के लिए परवरदिगार आलम ने इतनी चीजें जो की हैं, मदर नेचर ने कर दी हैं, ये बाई चांस हो गया है, ये जनाब इंसान पहले बंदर था फिर बंदर से इंसान बन गया है, डार्विन ने बड़ी चीज दरियाफ्त कर ली है, ये जो चीज हम कर रहे हैं ये नेचर की तरह का अजीब इंसान है हम लोग, उस जिसकी मखलूक है उसको तस्लीम करने की तरफ आते ही नहीं। जिस तरफ आप देख ले अल्लाह ने 1,24,000 अंबिया और मुरसलीन भेजे कि तुम जान जाओ कि तुम्हारा एक माबूद मौजूद है और उस माबूद के अलावा किसी और के आगे नहीं झुकना, क्योंकि तुम्हारे उस दौर में जब आदम को खल्क किया गया था जो अल्लाह की बेहतरीन मखलूक थी, मलाइका थे, अल्लाह ने उनको तेरे आगे सजदा रेज किया था कि झुक जाओ आदम के आगे। हम कहते हैं हम फरिश्ते बन गए हैं, वो फलाना बड़ा फरिश्ता है, फरिश्ता मुझको कहने से मेरी तौहीन होती है, मैं मस्जूदे मलाइक हूं, मुझे इंसान रहने दो। अल्लाह ने इंसान बनाया है जिनको फरिश्तों ने सजदा किया है, और हम कहते हैं हम हर चीज को सजदा करने पे तुले हुए हैं, जहां से 4 पैसे का फायदा होगा हम उसके आगे बिल्कुल लेट जाएंगे, चापलूसियां करेंगे। यही सजदा है ना, और क्या सजदा होता है? सजदे में कोई क्या करता है? मतलब अल्लाह के आगे अगर हम सजदा करते हैं, माथा, हाथ, घुटने और पांव वो जमीन पर लगाते हैं, तो इस सजदे का क्या मतलब है? मतलब है कि आप मुझसे आला हैं और मैं आपसे बिल्कुल ही किस्म का एक किस्म की एक ऐसी चीज हो जिसकी कोई हैसियत नहीं, बहुत ही हकीर किस्म की चीज हो, ये करते हैं। और हमें अगर कहीं आज किसी से थोड़ा सा मुफाद हो जाए, हम देखिए हम कैसे लिपटते हैं, क्या मर्द हो क्या खवातीन हो, किस तरीके से हम उनके आगे बिल्कुल बिल्कुल खत्म हो जाते हैं कि जिस तरह क्या 4 पैसों 4 टकों के लिए, थोड़े से मुफादात के लिए, किसी नौकरी के लिए या किसी मामूली सी चीज के लिए जो हम समझते हैं ये हमें पूरी करके देगा, जो माबूद मालिक है इस जमीन का, ये जमीन के राज देखिए जरा किस तरीके से अल्लाह ने इसको खल्क किया है। अंदर देखिए लावे के ऊपर एक ऐसी चादर बिछाई हुई है जिससे वो लावे की गर्मी हम तक नहीं पहुंचती, हम झुलस नहीं जाते। सूरज की गर्मी इतनी हमें पहुंचती है जितनी हमें जरूरत है हमारी सेहत के लिए, हमारे उठने बैठने के लिए, हमारी जिंदगी के लिए और हमारी तमाम जरूरियात को पूरा करने के लिए, हमारे जमीन से ग़िज़ा उगाने के लिए, फल उगाने के लिए, सब्जियां उगाने के लिए, जमीन की नशोनुमा के लिए जो जरूरत है, इतनी गर्मी के फासले पे अल्लाह ने सूरज से जमीन को रखा है। ये खुद ब खुद पैदा हो गई है, इंसान खुद पैदा हो गया है। कब तक इंसान झुटलाता रहेगा? पहले जमाने में अगर झुटला देता 1,24,000 124,000 मैसेंजर्स अल्लाह ने भेजे, इस इंसान को समझाओ किसी और के आगे नहीं झुकूं, मैं तुम्हारा माबूद हूं, मेरी तुमसे कोई डिमांड नहीं है, सिर्फ अपना ख्याल रखना, अच्छे काम करना, बुरों से बचना, अपने वजूद को खराब न करना, तुम्हारा ये जिस्म टेम्परेरी है, तुम्हारी रूह ओरिजिनल है, उसकी तरफ आना।
اللہ نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد 12 امام ایک کے بعد ایک، حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام، حضرت امام حسن علیہ السلام، ہستیاں دیکھیں کیسی ہیں. اور حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام وہ واحد مردوں میں ہستی ہے جن کی تربیت خود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے کی. کیا ہوا؟ مسجد کوفہ میں شہید کر دیے گئے. امام حسن علیہ السلام کیا ہوا؟ شہید کر دی گئے، زہر دے دیا گیا. اور ان کی جب جسد مبارک دفن کے لیے لایا گیا تو تیر برسائے گئے. امام حسین علیہ السلام جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد شمار ہوتے ہیں، امام حسن اور امام حسین علیہ السلام، کیا ہوا کربلا میں؟ بیویوں کو بازاروں میں پھرایا گیا، 72 ساتھیوں سمیت ان کو ایسے انداز میں شہید کیا گیا جو بربریت کی بدترین مثال ہے. امام زین العابدین علیہ السلام توحید کا پیغام دینے والے، دعاؤں کو سکھانے، صحیفہ سجادیہ پڑھیے آپ کو پتہ چلے گا دعا کیسے کی جاتی ہے. انہوں نے سکھایا انسان کو، تاکہ انسان کا کربلا کے واقعے کے بعد بھی اللہ کی توحید کا منکر نہ ہو جائے. اللہ کی توحید کے ساتھ باندھنے کے لیے وہ دعاؤں کے ذریعے توحید کا پیغام پہنچاتے رہے. امام باقر علیہ السلام دیکھیے کہ انہوں نے کربلا کے واقعے کے بعد جو موقع ملا وہ زمینہ ہموار کیا، کہ جس سے امام صادق علیہ السلام نے دین کے علم کو پھیلانے کا کام اس انداز میں کیا کہ جابر بن حیان جیسے، ابو علی سینا جیسے اور ایسی عظیم ہستیاں اس دنیا میں معرض وجود میں آئیں جنہوں نے علم کے شگوفے پھیلا دیے، زمین و آسمان کے علوم کے دروازے کھول دیے، اور فوراً ملوکیت کے دل دادا لوگوں کو پتہ چل گیا کہ اگر انہوں نے اپنی تبلیغ اسی طرح جاری رکھی یہ سارے لوگ ہمارے مقابلے پہ آ جائیں گے، ہماری بادشاہتیں ختم ہو جائیں گی. زر زن زمین کے غلام، دنیا کے غلام لوگوں کو غلام بنانا چاہتے ہیں، اور ہم ان کے غلام بن کے خوشی محسوس کرتے ہیں. کتنے پست ہو گئے ہم. یا ہم خود جس طرح فرعون اور نمرود و شداد بن جائے پھر بھی کوئی بات ہے، ہم وہ جو کہ دنیا کے غلام ہیں ان غلاموں کے ہم غلام بن جائے، اپنے معبود جیسی ہستی کو چھوڑ کے، رحمت للعالمین علیہ السلام کی تعلیمات کو فراموش کر کے ہم کو دے. پھر کیا کرتا ہے؟ پھر اللہ انسان کو جھنجھوڑتا ہے. پھر کورونا وائرس آتا ہے. کورونا وائرس چاہے لیبارٹری میں ہے چاہے کسی طریقے سے ایک چھوٹا سا جراثیم ہے، اور اس جراثیم کا انسان مقابلہ کرنے سے قاصر ہے. ہماری سائنس نے بہت ترقی کر لی ہے، ہمارے امریکہ بہادر نے بہت ترقی کی ہوئی ہے، روس نے، چائنا نے، جاپان نے، بڑے ترقی یافتہ ممالک. بھائی ترقی دیکھنی ہے ادھر دیکھو، مسلمانوں کے پاس کیا ہے ان کے پاس جا کر دیکھو. ہاں، مسلمانوں نے اپنے خدا کو بھلا دیا. جب خدا کو بھلا دیا تو خدا نے ایک جراثیم سے اس کو یقین دلایا کہ جاؤ دیکھو ذرا کیا حال ہے تمہارا. ہم ایک پل، ایک لمحہ گھر میں نہیں بیٹھتے تھے کہ گھر میں بیٹھیں گے تو ہماری کمائی کیسے ہوگی، ہمارے گھر کا خرچہ کیسے چلے گا. رازق کو ہم بھولے ہوئے تھے. لیکن کیا کیا اللہ نے کہا کہ ایک جراثیم بھیجا، سب گھروں میں بیٹھ گئے. آ کے سب گھروں میں بیٹھے ہیں، آرام کر رہے ہیں، سکون کر رہے ہیں. لیکن ظالموں کا جو نظام ہے وہ ظلم نہیں چھوڑ رہا. پوری دنیا کو ظلم و جبر سے بھر دیا گیا ہے. کس طریقے سے ظلم ہو رہا ہے، کس طریقے سے تشدد ہو رہا ہے، کس طریقے سے بربریت ہو رہی ہے. کتنے سالوں سے فلسطینی اپنے گھروں میں نہیں بلکہ اپنے کیمپوں میں پیدا ہوئے، وہیں بڑے ہوئے، وہیں جوان ہوئے، وہیں مر گئے، ان کی نسلیں وہیں پیدا ہو کے جوان ہو گئی. دنیا کے کسی فرد پہ، کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی. ان کی خواتین کے ساتھ جو سلوک ہو رہے ہیں، ان کے بچے 2500 بچہ جیل میں ہیں، چھوٹی عمر کے بچے وہ جیلوں میں ہیں. ان کے ساتھ کیا کیا اذیتناک سلوک کیا جاتا ہے. دنیا کے عدل پسند لوگ، انصاف پسند لوگ، ہیومن رائٹس کے دل دادا لوگ، سب ممالک خاموش بیٹھے. خبردار کسی نے کوئی بات نہیں کرنی، جو بات کرے گا ہم ایڈ بند کر دیں گے، ہم پابندیاں لگا دیں گے. درست ہے. وینزویلا ایک ملک، آزاد ملک، اور وہ ہے جو کہ جارج بش کے خلاف بڑا بول رہا تھا جس وقت اس نے بربریت کا بازار گرم کیا تھا. کبھی عراق کے اوپر وہ چڑھائی کر رہا ہے، کبھی افغانستان پہ چڑھائی کر رہا ہے، کبھی کسی اور ملک پہ، جدھر سمجھ آتی تھی ادھر چڑھائی کر رہا ہے. اپنے جو بھوت ان کے اندر اپنے تکبر کا زندہ ہوا تھا، جوش مار رہا تھا، کبھی کسی کو خاطر میں نہیں لا رہا. ہم یہ نظام بدلنا چاہتے ہیں، ہم وہ نظام بدلنا چاہتے ہیں، اللہ کی زمین پہ نظام ہمارا چلے گا. یہ ان کی بات تھی. ان کے مقابلے میں کھڑا ہوا جو پہلے وینزویلا کے صدر تھے، اور پتہ نہیں کس طریقے سے بڑی ناگہانی ایک طریقے سے ان کا انتقال ہوا، اور لوگ بہت سے سوالیہ نشان اس پہ اٹھا رہے ہیں. ابھی جو نکولس میڈیرو جو بنا ہے پریزیڈنٹ، ان کے اوپر پابندیاں لگاؤ جی، ادھر یہاں پہ نہیں کرنا. اب جو ملک خود تیل پیدا کر رہا ہے اور تقسیم کر رہا ہے، سارا کچھ کر رہا ہے، اس کے اوپر اتنی پابندیاں لگا دی گئی کہ اپنا تیل وہ نکال کے اپنی ضروریات پوری نہیں کر سکتا. پوری دنیا کے ممالک میں سے بڑے بڑے ممالک ہیں،
एक मुल्क निकला है, वो ईरान था। उसने कहा जी मैं 5 जहाज, समुद्री जहाज भेज रहा हूं और वो ऑयल लेकर जा रहे हैं और उनकी रिफाइनरीज के जो पुर्जे उनको चाहिए और जो उनका इक्विपमेंट चाहिए या और चीजें जो उनको चाहिए पेट्रोल की, फ्यूल की प्रोडक्शन के लिए, वो हम लेके जा रहे हैं। और अगर हमारे जहाजों को किसी ने हाथ लगाया, क्योंकि उधर अमेरिका ने फौरन धमकी दे दी कि हमारे जहाज कैरिबियन पहुंच गए और हम नहीं जाने देंगे, हमारी पाबंदियां हैं, सैंक्शंस है, हमारे सैंक्शंस हैं। उन्होंने कहा कि अच्छा तुम्हारे सैंक्शन है, हमारे 5 जहाज जा रहे हैं, अगर हाथ लगाया तुम्हारा कोई जहाज साबित नहीं रहेगा। एक जहाज पहुंचा, फिर दूसरा पहुंचा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर 5वां भी पहुंच गया। उन्होंने कहा भी और जहाज भी अगर हमसे मांगेगा वेनेजुएला तो हम उसको देंगे। क्या बाकी तमाम ममालिक खत्म हो गए? रवैया यह बन गया है कि वो जो कहेगा हम उसकी ताबेदारी करेंगे। क्या खुदा को भूल गए हम? माबूद को भूल गए? अपने मुल्क पे, अपने शहरियों पे देखो कैसा जुल्म हो रहा है कि अभी यानी एक अफ्रीकन अमेरिकन के ऊपर यानी घुटना रख के उसकी गर्दन के ऊपर उसको मार दिया। जो छोटे उसमें किसी केस में मतलूब था और वो बिल्कुल नीचे आराम से बैठा और उसके घुटना इतना रखा कि वो उसका दम निकल गया, उसको मार दिया, कत्ल कर दिया। कहां है वो अलंबरदार इंसाफ के, अदल के, ह्यूमन राइट्स वाले कहां हैं? सब खामोश हैं, कोई कुछ नहीं बोल रहा। एक नहीं, कितने केसेस हो गए उनके बच्चों को, उनके खवातीन के साथ, प्रेग्नेंट खवातीन के साथ कितने जुल्म हुए और होते चले जा रहे हैं। दुनिया में कोई बोल नहीं रहे, चुप करके बैठो भाई, मेरी खैर और बस, बाकी दो देखी जाएगी। जुल्म जब बढ़ जाएगा, यही निशानी है इमाम ज़माना के आने की। इमाम महदी अजल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के बारे में कहा गया है कि वो दुनिया को अदल व इंसाफ से ऐसे भर देंगे जैसे वो जुल्म व जौर से भर चुकी होगी। अजीजान, ये एक निशानी। देखिए यमन में क्या हो रहा है, वहां पे देखिए चारों तरफ से समुद्री हदूद बंद कर देंगे। फिलिस्तीनियों के ऊपर अगर पाबंदी लगाई, अगर मुसलमान मुल्क इसराइल का साथ ना देते, किसी की जरूरत नहीं थी कोई पाबंदी लगा ले। वो ममालिक जो इसराइल के खिलाफ लड़ रहे थे, उनमें मिस्र था, इजिप्ट, उसमें जॉर्डन था, उसमें सऊदी अरेबिया था, उसमें सीरिया था, उसमें लेबनान था और उसमें पैलेस्टाइन खुद था। 6 ममालिक की फौज, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, अक्टूबर की जंग में पहले 60s में उन्होंने 10 दिन में उनको उड़ा के रख दिया। आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, 6 मुल्कों की आर्मी, एयरफोर्स, नेवी उड़ा के रख दी इसराइल की आर्मी, एयरफोर्स और नेवी ने। और अजीजान, उसके बाद जो दूसरी जंग हुई, उसमें इलाके जो इन्होंने कब्जा किए थे, यानी आप स्वेज कैनाल तक पूरा सिनाई का इलाका वो इसराइल ने कब्जा कर लिया था। रिवर जॉर्डन के किनारे तक पहुंचे, बल्कि उसको अबूर भी कर लिया था, बाद में फिर वापस हुए। वो उर्दन का इलाका इतना कब्जा कर लिया। गोलान हाइट्स तक का इलाका सीरिया को उन्होंने कब्जा कर लिया था। शीबा फार्म्स के इलाके तक वो लुबनान में पहुंच गए थे। क्या हुआ जनाब? इजिप्ट ने अपनी फौज तैयार की, उन्होंने अटैक किया और जब उन्होंने स्वेज कैनाल को अबूर कर लिया, जो कि इसराइल कह रहा था हमने नाकाबिल तस्खीर बना लिया, कोई इसको अबूर कर ही नहीं सकता, ऐसे उन्होंने मोर्चे और तोपे और असला वगैरह लगाया हुआ था, कहा कोई कर नहीं सकता। लेकिन जब इजिप्ट ने अबूर कर लिया, उन्होंने फौरन शिकस्त मान के खामोशी से मुआहदा कर लिया। अमेरिका बहादुर बीच में टपका और उनका कैंप डेविड का मुआहदा करा के इजिप्ट ने कहा या अल्लाह मेरी खैर हो, बस बाकी देखी जाएगी। उसने क्या किया? ईरान, सऊदी अरब के साथ मैं कह रहा हूं इसराइल के साथ हाथ मिला लिया और हाथ मिलाने के बाद वो दराड़ पड़ गई मुसलमानों की सफों में। जो मुसलमान ममालिक इसराइल के खिलाफ एक आवाज थे और किबला अव्वल की आजादी की बात कर रहे थे, वो खामोश होकर बैठ गए। नाज़रीन किराम, यहां तक गेम खत्म नहीं। उसके बाद बाकी मुसलमान, आज मुसलमान मुल्कों की ये हालत है, उन्होंने खुल के कह दिया या हमारे साथ ताल्लुकात रखो, सिफारती ताल्लुकात बहाल करो, नहीं करते हो तो हमारे साथ कारोबार करो। और कितने मुसलमान मुल्क हैं, उसमें कितनी प्रोडक्ट्स हैं वो इसराइल की बिक रही हैं। अगर सिफारती ताल्लुकात नहीं रखने, हमें फाइनेंशियल बेनिफिट्स दो कि हमारी प्रोडक्ट्स को तुम अपने मुल्कों में बेचो, ताकि वो हमारे पाकिस्तान में भी कई प्रोडक्ट्स ऐसी हैं जो बिक रही हैं। अजीजान, जुल्म है, जुल्म के खिलाफ खड़ा होना है। और याद रखिए, दुनिया की तकरीबन 95 से 98% पॉपुलेशन जुल्म की चक्की में पिस रही है। ये 2% लोग हैं जिन्होंने इक्तदार को संभाला हुआ है मुल्क में, पूरे दुनिया में, और यही उनका शेवा है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम मेरे ओपिनियन के मुताबिक जो है वो आबादी है, पॉपुलेशन है। आपको याद होगा जब अरब स्प्रिंग आया था, तो अरब स्प्रिंग में उन ममालिक में कामयाब हुआ था वो इनकलाब जिधर आबादी ज्यादा थी। इजिप्ट में कामयाब हुआ, अलजायर में कामयाब हुआ, यमन में आबादी कम थी, नहीं कामयाब हो सका, बहरीन में आबादी कम थी, नहीं हो सका कामयाब,
سیریا میں انہوں نے مل کے پھر ایک اور پلان بنایا کہ وہ ممالک جو اسرائیل کے خلاف سفارات تھے ان میں سے ایک ملک رہ گیا، اس کا نام ہے سیریا، اس کے خلاف سب لوگ اکٹھے ہو گئے۔ عزیزان، یہ دور جو ہے یہ امام کی آمد کی ہمیں نشاندہی کر رہا ہے، اور صرف امام کے آنے کی نہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کا بھی ہمیں پیغام دے رہا ہے۔ یہ ہستیاں صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں، بدھسٹ کا خیال ہے کہ گوتم بدھ نے بھی واپس آنا ہے، ہندوؤں کا اعتقاد ہے کہ کل کی اوتار نے یہ واپس آنا ہے، اور وہ اتنے ہزار سال کے بعد جو آتی ہے وہ ہستی، وہ دنیا میں عدل و انصاف قائم کرے گی اس دفعہ آ کے، اور اس سے پہلے اتنا بری حالت ہوگی کہ جو صحیح ریلیجس قسم کے ایماندار لوگ ہوں گے، برہمن ہوں گے، پکے پیور برہمن، یعنی خدا اور بھگوان کو ماننے والے، وہ لوگ پہاڑوں پہ نکل جائیں گے، ان کو شہروں میں پناہ نہیں ملے گی۔ عزیزان، اس وقت دنیا سپلٹ ہو رہی ہے، میرے اوپینین کے مطابق سپلٹ ہو رہی ہے۔ یہ کالا، یہ گورا، یہ عرب، یہ عجم، یہ ایرانی، یہ افغانی، یہ پاکستانی، یہ دبئی والا، یہ کویت والا، اب آپ اندازہ کریں عرب ملکوں میں اس حد تک، یعنی آپس میں اتنا تعصب ہے سارے عربوں میں۔ وہ کویت والے کہیں گے نا، وہ کہیں گے ادھر اوپر داشے پہ یا اس پہ ایک کرتے پہ ایک بٹن لگائیں گے، دوسرے ملک والے 2 بٹن لگائیں گے تاکہ ہماری نشانی یہ ہے کہ ہم نے 2 بٹن لگانے ہیں۔ تیسرے جنا اس کا سوڈان والے جو اس کا وہ کالر کے بغیر والا پہنیں گے کہ جی ہماری نشانی یہ۔ اس حد تک آپس میں وہ ہے کہ یہ بٹنوں میں بھی وہ اپنے ایک دوسرے سے اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھتے ہیں۔ بحرین کی اور یہ ان کی دیکھیں سعودی عربی بحرین میں موجود ہے، اور وہاں پہ کیا ظلم، تشدد، مساجد، امام بارگاہ اور باقی ساری پاپولیشن کے ساتھ کتنا ظلم ہوا ہے۔ ابھی قطر کے ساتھ اگر ایران اور ٹرکی کھڑے نہ ہو جاتے تو اس کا بھی تہس نہس کر دینا تھا، ان کو اس بھی سٹون ایج میں پہنچا دینا تھا۔ بشار الاسد میں کہ سیریا میں کیا ہوا، جو کچھ بھی وجہ تھی، لیکن کن لوگوں کو آپ نے ٹرینڈ کیا، کہاں کہاں ٹرینڈ کر کے لا کر یہاں پر پہنچا دیا، آئیسس اور داعش کے ذریعے اسلام کو بدنام کرنے کی سازش کی کہ ملک میں لوگ سمجھے کہ یہ اسلام جس کو تم نجات دہندہ سمجھتے ہو یہ اسلام ہے، ظلم، تشدد اور بربریت کے حوالے سے۔ اور امام کی آمد کی نشانیوں میں سے ایک نشانی اور جو بتائے گی، جس کا میں نے پہلے بھی تذکرہ کیا، کہ مغرب سے سورج طلوع ہوگا اور مشرق میں غروب ہوگا، یعنی موجودہ غروب مطلب ہے جہاں پہ سورج، مغرب یعنی جہاں غروب ہوتا ہے، مشرق جہاں سے طلوع ہوتا ہے، لیکن یہ آپس میں انٹرچینج ہو جائیں گے۔ کیا یہ ممکن ہے عزیزان؟ ابھی میں ذکر کر رہا تھا نا کہ زمین کے 2 نارتھ پول ہیں اور 2 ساؤتھ پول ہیں، ایک جیوگرافیکل نارتھ اور ساؤتھ ہے اور ایک میگنیٹک نارتھ اور ساؤتھ ہے۔ یہ میگنیٹک نارتھ اور ساؤتھ یہ ڈرفٹ کر رہا ہے، پہلے 4-5 سال میں 5 مائلز یعنی سال میں 1 میل کے حساب سے کر رہا تھا، پھر اس کی رفتار بڑھنے لگ گئی، اور عزیزان سائنسدان پریشان ہو گئے ہیں اب جب انہوں نے سپیڈ دیکھی ہے، 1 سال میں 40 مائلز موو کیا ہے، 40 میل اس نے 1 سال میں موو کیا ہے۔ کتنی بڑی یہ تعداد ہے، یعنی وہ سمجھ رہے تھے کہ ابھی 3-4 سال کے بعد یہ دوبارہ اس کو سیٹنگ کریں گے نقشوں کی، کیونکہ نقشے سارے تبدیل کرنے پڑتے ہیں، نقشہ تو اس نارتھ ساؤتھ میگنیٹک نارتھ ساؤتھ کے ساتھ چل رہا ہے، اور یہ جب جیوگرافیکل نارتھ ساؤتھ سے آگے چلے گا تو آپ سمجھیں گے کہ میں ابھی یہاں پہ نارتھ پول کے قریب یا جو میگنیٹک نارتھ ہے اس کا سینٹر نارتھ کا کینیڈا میں ہے، میں ادھر پہنچوں گا تو آپ دیکھیں گے آپ کہیں اور پہنچ گئے، 40 میل دور ادھر سے پہنچے ہوئے۔ تو اگر جہاز پرواز کر رہے ہیں، یہ اوپر سیٹلائٹس ہیں، ان کے لیے بڑی دقت ہو جائے گی، اور آپ جی پی ایس بھی جو ہم استعمال کر رہے ہیں اس میں بھی بڑی پرابلم ہو جائے گی، لہٰذا ان کو ابھی 2-3 سال پہلے دوبارہ اس کو الائن کرنا پڑا، وہ جو اس کے اندر کمی بیشی آ گئی اس کو دوبارہ ٹھیک کرنا پڑے گا نقشوں کو، تاکہ اس کے مطابق چل سکے۔ لیکن یہ جو 40 میل کی رفتار، 40 میل ہر سال کے اعتبار سے ابھی سپیڈ پکڑ رہا ہے، کہتے ہیں یہ سپیڈ اور تیز ہو رہی ہے، اور اگر تیز ہو جائے گی تو ناظرین کرام کہاں جائے گا یہ نارتھ پول؟ کہتے ہیں فلپ کر جائے گا، ساؤتھ کی جگہ نارتھ چلا جائے گا، نارتھ کی جگہ ساؤتھ آ جائے گا، جیوگرافیکل نہیں، یہ دوسرا میگنیٹک والا۔ کیا اس سے پہلے بھی ہوا ہے؟ جی ہاں، سائنسدانوں نے کہا ہے کہ تقریباً 2 لاکھ سال سے 200,000 ایئرز سے 500,000 یا 700,000 ایئرز تک کے درمیان میں یہ پہلے بھی فلپ کرتا رہا ہے، تقریباً 200,000 سے 300,000 2-3 لاکھ سال میں ایک دفعہ فلپ کرتا ہے۔ ابھی یہ تقریباً 750,000 ایئر سے فلپ نہیں ہوا ہے، 7.5 لاکھ سال سے ابھی اوور ڈیو ہے کہ یہ نارتھ اور ساؤتھ آپس میں فلپ کر جائیں۔
अजीजान, मैं इस बात की तरफ तवज्जो दे रहा हूं कि अगर आपका मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ इंटरचेंज कर जाए, नॉर्थ मैग्नेटिक नीचे चला जाए और दूसरा ऊपर आ जाए, साउथ ऊपर आ जाए, तो क्या ये ज्योग्राफिकल नॉर्थ और साउथ भी ऊपर नीचे हो सकते हैं? देखिए, जमीन के अंदर तो नॉर्थ साउथ का बड़ा असर है ना, जो मैग्नेट है उसके तो बड़ी कुव्वत है। और मैग्नेट के बारे में साइंस में हम पढ़ते थे, और वैसे भी हमने कुछ कुछ इंजीनियरिंग में हमने वो जो किया है कि अगर 3 में से 2 चीजें हो तो तीसरी प्रोड्यूस की जा सकती है। यानी अगर आप मैग्नेट हो आपके पास और उसके बीच में कॉइल रख के कॉइल को मूव करेंगे तो क्या जनरेटर बन जाता है। और अगर आप मूवमेंट हो आपके पास और आप मूवमेंट के बीच में अगर मैग्नेट को लें तो आप क्या करते हैं, अगर उसको मूव करेंगे जनरेटर बन जाएगा। और अगर मैग्नेट हो और इलेक्ट्रिसिटी हो, बिजली हो, तो आप मूवमेंट पैदा कर सकते हैं जो इलेक्ट्रिक मोटर्स में पैदा होती है। यानी उसके अंदर भी वो मैग्नेटिज्म लाया जाता है कि कोर्स में मैग्नेट आ जाता है, बीच में जो आर्मेचर होता है उस आर्मेचर को बीच में से घुमाया जाता है और इलेक्ट्रिसिटी उसको मुहैया की जाती है, तो वो मोटर घूमती है। अजीजान, ये जमीन का मैग्नेटिज्म ये बहुत बड़ी नेमत है। इस मैग्नेट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड्स हैं जो निकलते हैं, वो मैग्नेटिक फील्ड जो सूरज की शुआएं आती हैं जो खतरनाक होती हैं इंसान की सेहत के लिए और जमीन पर जिंदगी गुजारने के लिए, जिससे मसला पैदा हो सकता है, उन शुआओं को ये रोकते हैं कि वो जमीन के ऊपर असरअंदाज ना हो। अगर थोड़ी बहुत आए तो इतनी आए जितनी हम इस जमीन को जरूरत है और जो फायदेमंद है। ये अगर माबूद ने यह निजाम नहीं रखा तो किसने रखा है? ये जमीन अगर माबूद ने इस तरीके से वजन तवाजुन के साथ नहीं घुमाई तो कौन है जो घुमा रहा है? नज्म बगैर नाजिम के नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन बगैर ऑर्गेनाइजर के नहीं बन सकती। ये कायनात का निजाम किस तरीके से चल रहा है? अजीजान, एक जमाने में जब हम कॉलेज यूनिवर्सिटी के बड़े मतलब वो दिमाग फिरे होते हैं ना, कॉलेज की पढ़ाइयां स्कूलों की पढ़ाई में जब इंसान टीन्स में आता है ना, वो कहता है मैं टीन हो गया हूं, टीन 15, 14, 13, 16, 17, तो ये टीन जो है ना, इंसान का दिमाग भी आसमान पे पहुंचा होता है। हमारी पश्तो जुबान में एक मिसाल देते हैं, कहते हैं कि जब मुर्ग जवान होता है ना, मुर्ग, तो वो छत पे अपना पांव ऐसे उठा उठा के ऐसे करके रखता है कि कहीं ऐसा ना मेरे वजन से छत गिर जाए। तो जवानी इंसान की ऐसी होती है, दीवानी होती है। तो इंसान बहुत कुछ सोचता है, हम भी सोचते थे। हम कहते थे जाके मौलवियों के साथ जाके उनके साथ पैर से पंजे फंसाने और उनको जाके बोलना कि जी क्या आपका खुदा, कैन योर गॉड टर्न द स्टोन विच ही हैज मेड, अल्लाह ने जो पत्थर बनाया है क्या वो उसको हिला सकता है? वो कहते हैं हाँ जी हिला सकता है। हमने कहा हिला सकता है तो उसको बोलो हिलाए, बस वो चुप हो जाते हैं। ये हमारे ऊटपटांग सवाल आजकल भी लोग निकाल के लाते हैं ना, हमने भी एक ऊटपटांग सवाल निकाला हुआ था। फिर कोई मिला, उसने कहा कि अगर अल्लाह इस पत्थर को हिला दे तो ये पत्थर तो आप भी हिला सकते हो, मैं भी हिला सकता हूं, तो ये कैसे साबित होगा कि वो अल्लाह है, वो माबूद है, वो कादिर मुतलक है? कोई ऐसा काम उसको बोलो कि जो आप किसी को बोलें कि आपको इंग्लिश आती है, आप ABCD सुना दो, मैं मान लूंगा आपको इंग्लिश आती है। तो जो ABCD सुना के अपनी इंग्लिश मनवाएगा तो उसके दिमाग में फर्क होगा, या वो भी इस लेवल पे नीचे आ जाएगा कि ABCD पढ़ के आपसे मनवा ले कि मुझे इंग्लिश लैंग्वेज आती है। तो ये मतलब है अच्छी बात तो नहीं। कहता है माबूद से आपने मनवाना है तो आप देखो जमीन को और आसमान को देखो, सितारों को देखो, सोलर सिस्टम को देखो। आप पत्थर को, एक पत्थर को दायरे में घुमा सकते हो? हाँ जी घुमा सकते हैं। कैसे? कोई डोरी बांध देंगे, डोरी बांध के जब घुमाएंगे तो उसकी सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस, एक पत्थर बाहर जोर लगा रहा है और आप डोरी से उसको अंदर खींच रहे हो, ये दोनों कुव्वतें जब बराबर होंगी तो वो क्या करेगा? उस दायरे में घूमना शुरू कर देगा। दुरुस्त है? कहता है आप डोरी के बगैर घुमा सकते हैं? मैंने कहा नहीं, डोरी के बगैर तो नहीं घुमा सकते। कहता है माबूद ने इस जमीन को सूरज के गिर्द घुमाया हुआ है, 1000 माइल्स पर आवर की स्पीड से जमीन अपने महवर के गिर्द घूम रही है। अजीजान, जरा अंदाजा लगाइए कि ये जमीन सूरज के गिर्द किस स्पीड से घूम रही है। गूगल में जाएं, कैलकुलेट करें। मैं चाहता हूं सारे तैयारी करें, लेकिन चले मैं बता देता हूं कि जमीन सूरज के गिर्द 63,000 माइल्स एन आवर की स्पीड से घूम रही है। यानी इस तरह स्पिन कर रही है 1000 माइल्स पर आवर, और फिर ऐसे जो घूम रही है सूरज के गिर्द, वो घूम रही है 63,000 माइल्स पर आवर की स्पीड से। कोई डोरी नहीं बंधी हुई,
یہ جو طاقت ہے نا، یہ ہمارے جو میگنیٹک فیلڈز کی جو قوت ہے کہ سورج زمین کو کھینچ رہا ہے، زمین سورج کو کھینچ رہی ہے، اور یہ جو باہر کی طرف جو گھومنے سے باہر کی طرف زور لگا رہے ہیں، یہ دو قوتیں ایسی اللہ نے برابر کی ہوئی ہیں کہ زمین اگر وہ سورج کو زیادہ طاقت سے کھینچے گا تو زمین جا کے سورج سے ٹکرا جائے گی، اور اگر زمین تیزی سے حرکت شروع کر دے گی تو محور سے باہر نکل جائے گی، مدار سے باہر نکل جائے گی، پتہ نہیں کہاں چلی جائے گی۔ یہ توازن قائم کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ خدا عادل ہے جس نے عدل قائم کیا ہوا ہے، جس نے بیلنس قائم کیا ہوا ہے۔ ہم اس بیلنس کو خراب نہ کریں۔ اللہ نے رزق عطا کیا، اتنا عطا کیا سب مخلوق کھا سکتی ہے، دوسروں کا رزق نہ کھائیں۔ اگر ظلم شروع کر دیا تو ظلم کی انتہا کیا ہوتے ہیں؟ تمام چیزیں تباہی ہے۔ آپ دیکھیے، اگر بیلنس آپ کے گاڑی کے پہیے کا بیلنس خراب ہو جائے تو دم دم ڈم ڈم شروع کر دیتا ہے، بیرنگ خراب ہو جائے گا، گاڑی خراب ہو جائے گی، انجن خراب ہو جائے گا، آپ کے ویل خراب ہو جائے گا، نکل جائے گا ویل، ہزاروں خرابیاں پیدا ہو جائیں گی۔ دوسروں سے تعلقات رکھیں، وہ بھی عدل و انصاف کی بنیاد پہ رکھیں۔ گھر میں بھی اگر آپ عدل و انصاف نہیں کرتے، ایک بچے سے زیادہ پیار کرتے ہیں، دوسرے سے کم کر دیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام جیسی ہستی اگر حضرت یوسف سے پیار خدا کی خاطر کرتی تھی، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ میرے اس بچے کو آئندہ نبوت ملنی ہے اور اس کے درجات مجھ سے بھی بلند ہوں گے، جب دیکھا تھا نا چاند سورج اور ستارے جو ہیں ان کو سجدہ کر رہے ہیں، وہ سمجھ گئے تھے کہ اس کے درجات مجھ سے بھی بلند ہوں گے، تو اس وجہ سے ان سے پیار تھا۔ لیکن جب پیار میں بیلنس قائم نہیں کیا نا، وہ باقی بھائی یوسف کے دشمن بن گئے، گھر میں کتنی مصیبت پڑ گئی۔ توازن رکھنا بہت ضروری ہے۔ ہو سکتا ہے مجھے ایک بیٹا زیادہ اچھے لگتا ہے یا ایک بیٹی زیادہ اچھی لگتی ہو بنسبت دوسرے کے، لیکن حقوق میں عدل و انصاف کو دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ معاشرے میں عدل و انصاف اگر قائم نہیں رہے گا، میرے مولا امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ کفر کی حکومت چل سکتی ہے۔ اللہ جو قادر مطلق ہے، اس کے مقابلے میں اس کا انکار کوئی کر دے، اللہ اس کو چلنے دے سکتا ہے، لیکن ظلم کو اللہ نہیں چلنے دیتا۔ ظالم کی ظلم کی حکومت نہیں چل سکتی ہے۔ عزیزان، ظلم بہت بری چیز ہے۔ ہم لوگ دعائے کمائل پڑھتے ہیں نا، حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی تعلیم کردہ جو دعا ہے، اس میں کیا، ظلم تو نفسی، پروردگارہ میں نے اپنے وجود پہ ظلم کیا۔ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو اپنے وجود پہ ظلم کر رہے ہوتے ہیں۔ جب اپنے وجود پہ ظلم کرتے ہیں ابھی نہیں پتہ چلتا، جب 50 60 کراس کرتے ہیں نا، اس کے بعد پھر راتوں کو خیال آتا ہے پروردگارہ میں نے وہ گناہ، پھر خدائی جتنا موت کے قریب جاتے ہیں نا، پھر احساس ہوتا ہے یار یہ زندگی تو ختم ہونے والی تھی۔ بچپن میں ہم کہتے ہیں کھیلنے کودنے کی عمر ہے، ابھی تو جا کے جوانی دیکھیں۔ جوانی میں کہتے ہیں ہمارے سامنے کون آئے گا، ہم تو جوان ہیں جناب، ایک ایک آدمی 10 آدمیوں سے لڑ جاتا ہے۔ جب بچے پیدا ہوتے ہیں پھر تھوڑا کام ڈاؤن ہوتا ہے، کہتے ہیں یار اب بزدل ہو گئے ہم، نہیں، سوچنے لگتا ہے انسان، حقائق کو دیکھنے لگتا ہے، حقیقتوں کے بارے میں فیصلے کرتا ہے، بزدل نہیں ہوتا انسان وہی انسان ہے جو جوانی میں لڑ جاتا تھا، سوچتا نہیں تھا، اب وہ سوچ بچار کرنے کے بعد سارے معاملات طے کرتا ہے۔ اور پھر ناظرین کرام، اس کے بعد جب اولاد بڑی ہو جاتی ہے، جب بڑھاپے میں پہنچتا ہے، اب وہ موت کو قریب، پہلے سوچ رہا تھا میں بعد میں کروں گا، ابھی میں پڑھ لوں، ابھی میں تجربہ حاصل کر لوں، پھر میں جا کے کام کروں گا۔ اب وہ تجربہ وغیرہ سب ختم ہو جاتا ہے۔ جب تجربہ ختم ہو گیا، اب ڈیلیور کرنے کا ٹائم آ جاتا ہے، تو اس کے بعد پھر ٹائم رہتا نہیں، پھر اس کو ہبڑ دبڑ لگ جاتی ہے۔ جس طرح کوئی شخص پورا سال تیاری نہیں کرتا پیپرز کی، اور جب پیپر آتے ہیں کہتا ہے اب میں تیاری کروں اور اب میں دیکھوں گی کیا حساب کتاب کرنا ہے، وہ حال ہمارا ہو جاتا ہے۔ لیکن جو مطمئن ہوتے ہیں، یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیا مرضیا، اے نفس مطمئنہ، جو نفس مطمئنہ ہوتے ہیں اس وقت دنیا بھی ان کی ہے، آخرت بھی ان کی ہے، معبود بھی ان کا ہے، سکون بھی ان کا ہے، آرام بھی ان کا ہے۔ دنیا کی آرام و آسائش تو ختم ہو جاتی ہے۔ بڑے بڑے شہنشاہ آئے، بڑے بڑے بادشاہ آئے، دیکھیے زرداری صاحب کا کیا حال ہوا، مال دولت کی تو کمی نہیں ہے، بلینز میں ان کے پاس ڈالرز اور سونا اور چاندی سب کچھ پڑا ہوا ہے۔ نواز شریف صاحب کا بھی یہی حال ہے، معذرت کے ساتھ میں عرض کر رہا ہوں ان سے۔ آپ کے بہت سارے لوگ، جنرل پرویز مشرف کو دیکھ لینا، بڑی بادشاہی، بڑے لوگ ان کو سلوٹ، جدھر سے گزرتے تھے لوگ سلوٹ کرنا اپنے لیے باعث فخر سمجھتے تھے۔ آج کدھر پڑے ہیں؟ آج اپنی مٹی بھی ان کے لیے کاٹنے کو دوڑ رہی ہے، اور ان کے لیے مصیبت کا باعث بن رہی ہے کہ جائیں نہ جائیں، جائیں تو کیسے جائیں، اور اگر نہیں جاتے تو پھر کیا ہوگا، جائیں گے تو پھر کیا ہوگا۔ یہ تمام باتیں عزیزان، میرے پروگرام کا وقت ابھی اختتام کے قریب پہنچا ہے۔ میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا دیکھ لوں کہ اگر کسی نے کوئی کمنٹس وغیرہ ایسے کیے ہیں کہ جن کے اوپر میں تبصرہ کر سکتا ہوں یا کچھ کرنے کی ضرورت ہے تو میں اس کے اوپر بیان کر دوں گا، وَإِلَّا اگر کوئی بات ہوئی تو آئندہ کے پروگرام میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے۔ اللہ کریم آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں دین کے معاملات کو سمجھنے
اور اپنے دنیا کے معاملات کو دین کے گرد گھمانے کی توفیق عنایت فرمائے. ہمیں حق کو سمجھنے اور حق کی خاطر حق کی حمایت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. باطل کو سمجھنے اور باطل کے ہونے کے ناطے باطل کی مخالفت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. کیونکہ دنیا اس وقت دو حصوں میں تقسیم ہو رہی ہے. اس میں گورا کالا افریقی ایرانی عرب عجم نہیں ہوگا. اس میں ایک حق ہوگا اور ایک باطل ہوگا. پروردگار عالم ہمیں حق کے ساتھ کھڑے رہنے اور باطل کے مقابل آنے کی توفیق عنایت فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. پروردگارہ جو ناظرین و سامعین ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں جس قسم کی ان کی حاجات شرعیہ ان کی ہوں پروردگارہ ان کی حوائج شرعیہ کو پورا فرما. مریضوں کو شفائے کامل عنایت فرما. جو مرحومین و مرحومات ہو گئے جو اس دنیا سے چلے گئے پروردگارہ ان کو اس دنیا کی مشکلات ان کی آسان فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. بہت شکریہ اور انشاءاللہ آئندہ منڈے کو پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے مشرف حسینی کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.